अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुह। तो नाज़रीन व सामईन, आज हम लोग बगदादी क़ायदा का सबक पढ़ेंगे। सबक नंबर 5 और क़ायदा नंबर 12 के आधा से शुरू करेंगे। तो आइए शुरू करते हैं। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। ता वाव पेश तू, नून ज़बर तून, ज़ा वाव पेश ज़ू, नून ज़बर ज़ून, ऐन वाव पेश ऊ, नून ज़बर ऊन, गैन वाव पेश गू, नून ज़बर गून, फा वाव पेश फू, नून ज़बर फून, क़ाफ वाव पेश कू, नून ज़बर कून, काफ वाव पेश कू, नून ज़बर कून, लाम वाव पेश लू, नून ज़बर लून, मीम वाव पेश मू, नून ज़बर मून, नून वाव पेश नू, नून ज़बर नून, वाव पेश ऊ, नून ज़बर ऊन, हा वाव पेश हू, नून ज़बर हून, हमज़ा वाव पेश ऊ, नून ज़बर ऊन, वाव पेश यू, नून ज़बर यून। क़ायदा नंबर 13। अलिफ या ज़ेर ई, नून ज़बर ईन, बा या ज़ेर बी, नून ज़बर बीन, ता या ज़ेर ती, नून ज़बर तीन, सा या ज़ेर सी, नून ज़बर सीन, जिम या ज़ेर जी, नून ज़बर जीन, हा या ज़ेर ही, नून ज़बर हीन, खा या ज़ेर खी, नून ज़बर खीन, दाल या ज़ेर दी, नून ज़बर दीन, ज़ाल या ज़ेर ज़ी, नून ज़बर ज़ीन, रा या ज़ेर री, नून ज़बर रीन, ज़ा या ज़ेर ज़ी, नून ज़बर ज़ीन, सीन या ज़ेर सी, नून ज़बर सीन, शीन या ज़ेर शी, नून ज़बर शीन, सौद या ज़ेर सी, नून ज़बर सीन, दाल या ज़ेर दी, नून ज़बर दीन, ता या ज़ेर ती, नून ज़बर तीन, ज़ा या ज़ेर ज़ी, नून ज़बर ज़ीन, ऐन या ज़ेर ई, नून ज़बर ईन, गैन या ज़ेर गी, नून ज़बर गीन, फा या ज़ेर फ़ी, नून ज़बर फ़ीन, क़ाफ या ज़ेर क़ी, नून ज़बर क़ीन, कफ या ज़ेर की, नून ज़बर कीन, लम या ज़ेर ली, नून ज़बर लीन, मीम या ज़ेर मी, नून ज़बर मीन, नून या ज़ेर नी, नून ज़बर नीन, वा या ज़ेर वी, नून ज़बर वीन, हा या ज़ेर ही, नून ज़बर हीन, हमज़ा या ज़ेर ई, नून ज़बर ईन, या ज़ेर ई, नून ज़बर ईन। क़ायदा नंबर 14। अलिफ खड़ा आ, नून ज़बर आन, अलिफ वाव पेश ऊ, नून ज़बर ऊन, बा अलिफ ज़बर बा, नून ज़बर बान, बा वाव पेश बू, नून ज़बर बून, ता अलिफ ज़बर ता, नून ज़बर तान, ता वाव पेश तू, नून ज़बर तून, सा अलिफ ज़बर सा, नून ज़बर सान, सा वाव पेश सू, नून ज़बर सून, जिम अलिफ ज़बर जा, नून ज़बर जान, जिम वाव पेश जू, नून ज़बर जून,
حالف زبر حا نون زبنا حانا حوابش حو نون زبنا حونا خالف زبر خا نون زبنا خانا خوابس خو نون زبنا خونا دال ألف زبر دا نون زبنا دانا دال وابش دو نون زبنا دونا زال ألف زبر زا نون زبنا زانا زال وابش زو نون زبنا زونا را ألف زبر را نون زبنا رانا را وابش رو نون زبنا رونا زالف زبر زا نون زبنا زانا زوابش جو نون زبنا زونا سين ألف زبر سا نون زبنا سانا سين وابش سو نون زبنا سونا شين ألف زبر شا نون زبنا شانا شين وابش شو نون زبنا شونا صاد ألف زبر صا نون زبنا صانا صاد وابش سو نون زبنا صونا ضاد ألف زبر ضا نون زبنا ضانا ضاد وابش دو نون زبنا دونا طا ألف زبر طا نون زبنا طانا طا وابش طو نون زبنا طونا زا ألف زبر زا نون زبنا زانا زا وابش زو نون زبنا زونا عين ألف زبر عا نون زبنا عانا عين وابش أو نون زبنا عونا غين ألف زبر غا نون زبنا غانا غين وابش غو نون زبنا غونا فا ألف زبر فا نون زبنا فانا فا وابش فو نون زبنا فونا قاف ألف زبر قا نون زبنا قانا قاف وابش قو نون زبنا قونا كاف ألف زبر كا نون زبنا كانا كاف وابش كو نون زبنا كونا बस आज के लिए इतना ही काफ़ी है। फिर इंशाअल्लाह अगले सबक में मिलते हैं। तब तक अपना ख्याल रखें। अस्सलामु अलैकुम रहमतुल्लाहि व बरकातुहू।